बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम बयानिया और मैं हूं जवाद कमाल। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने आज दौरे कराची मुलतवी किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने पीडीएम का जिक्र भी किया। कहा कि पीडीएम जहां थी आज भी वहीं खड़ी है और ईद उल फितर के बाद आइंदा का लाहेअमल बनाएंगे। हुकूमत के खिलाफ अवाम में एक नैरेटिव बिल्ड हो रहा है। अवाम हुकूमत से परेशान है, हुकूमती पॉलिसियों से परेशान है और पीडीएम को इस बात का इदराक है, तो ईद उल फितर के बाद नई हिकमत अमली के साथ आगे बढ़ेंगे। उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जिक्र भी किया और कहा कि जो मेरे अहदाफ हैं उन अहदाफ में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहीं भी नहीं है। सियासी तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और हम मुखालिफ हैं, इलेक्शन लड़ेंगे, लेकिन एक हद से आगे किसी सूरत नहीं जाएंगे। तो एक इंडिया जरूर दिया गया कि पीडीएम में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक बार फिर से बैठ सकती है मिलकर। जिस तरह शो कॉज नोटिस गया, शो कॉज नोटिस बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने उसको जिस तरह फाड़ा, उसके बाद में सबने देखा और ये एक तासुर गया कि पीडीएम खत्म हो गई। लेकिन आज मरियम नवाज ने इशारा दिया कि ईद के बाद कोई नई हिकमत अमली बन सकती है। हुकूमत के लिए ये बड़ी अपोजिशन की जमातों के दरमियान जो पिघलती बर्फ है, ये कितनी मुश्किलात पैदा कर सकती हैं और क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीडीएम में वापस आकर बैठेगी, उसी तरह जलसे जुलूसों में शिरकत करेगी या नहीं करेगी, ये एक बड़ा अहम सवाल है। इसके अलावा हुकूमत के लिए कुछ मजीद बड़े चैलेंजेस हैं, जिनमें कोरोना वायरस जो कहर ढा रहा है, जिसके लिए एसओपीज पर अमल दरामद करवाने के लिए हुकूमत की जानिब से पाक फौज की मदद तलब की गई है। आज मुआवन खुसूसी इत्तलात पंजाब फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने बिल्कुल क्लियर कर दिया कि पंजाब में अगले चंद रोज में फौज मुख्तलिफ शहरों में एसओपीज पर अमल दरामद करवाने के लिए नजर आएगी। और दूसरा बड़ा चैलेंज हुकूमत के लिए अपनी ही जमात के अहम तरीन रुकन जहांगीर तरीन साहब का है, जिन्होंने एक बाकायदा तौर पर हम ख्याल ग्रुप बना लिया है, जिसके मेंबरान की तादाद बढ़ती जा रही है। मजीद 2 मेंबरान ने हिमायत कर दी है जहांगीर तरीन साहब की और अपनी ही पार्टी से इंसाफ मांगे जा रहे। कितनी मुश्किलात हुकूमत के लिए ये हम ख्याल ग्रुप पैदा कर सकता है। एक तासुर है कि बढ़ती महंगाई और हुकूमत के हाथ से निकलते मामलात अब इस हम ख्याल ग्रुप में मजीद अरकान की शमूलियत बढ़ाते जा रहे हैं। क्या हुकूमत इस मामले को ठीक से हैंडल कर लेगी? मरियम नवाज साहिबा ने भी आज इसका इशारा दिया। कहा जहांगीर तरीन साहब सिर्फ एक बहाना है, असल में अब इन लोगों को पीटीआई के टिकट से इलेक्शन नहीं लड़ना। एक और अहम और बड़ा चैलेंज हुकूमत के लिए महंगाई है, रमजानुल मुबारक का महीना है और जो सस्ते रमजान बाजार हुकूमत की जानिब से लगाए गए हैं वो भी अब तक मुनाफाखोरों को रोक नहीं सके हैं और बढ़ती महंगाई, लंबी लंबी कतारें चीनी खरीदने के लिए, आटा खरीदने के लिए, बुनियादी अशिया ज़रूरिया, ये अवाम की दस्तरस में हुकूमत क्यों नहीं दे पा रही है? ऐलानात से बाहर मौजूदा हुकूमत कब निकलेगी? अपने मेहमानों का बाकायदा आपसे तारुफ करवाऊंगा। स्काइप पर हमें ज्वाइन किया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकने कौमी असेंबली खेलदास कोहिस्तानी साहब ने। आपको बहुत शुक्रिया सर, अपना कीमती वक्त प्रोग्राम में हमें देने के लिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आफ्ताब जहांगीर साहब, आप भी मेंबर कौमी असेंबली हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया सर अपना कीमती वक्त हमें देने के लिए प्रोग्राम में। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हसन मुर्तजा साहब मेंबर सूबाई असेंबली हैं, आपने भी हमें ज्वाइन किया, आपका भी बहुत शुक्रिया। खेलदास कोहिस्तानी साहब, आपसे आगाज करना चाहूंगा। मरियम नवाज साहिबा ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक तो कराची ना आने का ऐलान किया, आप लोग बड़ी बेसब्री से उनका इंतजार कर रहे थे। कोरोना एसओपीज का उन्होंने ख्याल रखा और कहा कि तेजी से फैल रहा है, नहीं चाहती कि मैं वहां आऊं और जलसे जुलूसों में आवाम की बड़ी तादाद इकट्ठी हो। लेकिन उन्होंने साथ में जो पीटीआई में बनता हम ख्याल ग्रुप है इसका तस्करा किया और कहा कि ये सब एक बहाना है। असल में अब इन लोगों को, ये जो हम ख्याल ग्रुप में अरकान इकट्ठे होते जा रहे हैं, इन लोगों को पीटीआई के टिकट से इलेक्शन नहीं लड़ना। अगर नून लीग के टिकट से ये लोग इलेक्शन लड़ना चाहे तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इन्हें टिकट देगी आने वाले इलेक्शन? बड़ी मेहरबानी जवाद साहब। देखें, पहले तो मैं समझता हूँ मरियम नवाज साहबा ने जो दौरा आज कराची का मुलतवी किया है, खुसूसन 249 हल्के में उसको जाना था, ये एक जिम्मेवाराना फैसला है और मैं समझता हूँ इसको सब सराह रहे हैं और सबको सराहना भी चाहिए। और हमें अपने अवाम और कारकुनों का, उनकी ज़िंदगी हमें अजीज़ है। हम चाहते हैं कि ये एसओपी के तहत इलेक्शन खैर से हो जाए। मगर आप देखें कि आप रेलवे स्टेशन पे जाएं, आप गाड़ियों के अड्डों पे जाएं, मार्केटों में जाएं, फ्लाइट में सफ़र करें। कल भी हम आफ्ताब भाई मौजूद है, हम फ्लाइट में इकट्ठे आए थे, किस तरह बैठे हुए थे। तो एसओपी तो अभी तक, आज तक कहीं पे भी अमल दरामद नहीं हो रहा है। और कल इनका एक वफाकी वज़ीर जो फ्लाइट में हमारे साथ आया था, वो रात कल इफ्तार पार्टी में बगैर एसओपी के
بیٹا ایک تو SOP پہ عمل وفاقی وزیر نے نہیں کی، دوسرا جو الیکشن کمیشن کا جو ہے اس کا قاعدے قانون کو بھی توڑا. تو یہ صرف لازم حکومت کے اپوزیشن یا عوام کے لیے نہیں ہے، حکومت کو بھی، اور خصوصاً جو کیبنٹ، جو پرائم منسٹر کی کیبنٹ کا ممبر اگر یہ کرے تو میں سمجھتا ہوں یہ بڑا افسوسناک رویہ ہے ان کا حکومت کا. اور ان کی کی آپ کو نظر آئے گی کہ یہ کتنا SOP چاہتے ہیں اور کتنا اس ملک کو کورونا کی وبا سے بچانا چاہتے ہیں. باقی جو بات آپ نے کی جاگیر ترین کے حوالے سے، بالکل نواز صاحب نے صحیح کہا ہے، لیکن یہ لوگ سارے جو ہے 70 سالوں سے مختلف پارٹیاں تبدیل کرتے ہیں. کھیلداز کوسٹانی صاحب، میں واپس آؤں گا آپ کی طرف، آپ کا جواب بھی لیں گے، یہ جاننے کی کوشش بھی کریں گے کہ یہ جو باغی ارکان ہے PTI کے، جو ہم خیال گروپ ہے، انہیں PMLN، اگر یہ PMLN کے ٹکٹ کے متمنی ہو تو PMLN ٹکٹ دے گی یا نہیں دے گی، میں اس کا جواب آپ سے لوں گا. آفتاب جہانگیر صاحب، یہ جو اپوزیشن کی دو بڑی جماعتیں ہیں ان کے درمیان برف پگھلتی نظر آ رہی ہے. خاصی نرمی آج مریم نواز صاحبہ نے دکھائی، انہوں نے کہا کہ ان کے اہداف پہ کہیں پاکستان پیپلز پارٹی نہیں ہے. تو حکومت کے لیے دو بڑی اپوزیشن کی جماعتوں میں پگھلتی برف کتنی مشکلات پیدا کر سکتی ہے عید الفطر کے بعد؟ اچھا، بہت شکریہ جواد کہ آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں موقع دیا. لیکن بات یہ ہے کہ ہمیں نہ پہلے دن فکر تھی نہ اب فکر ہے، کہ پگھلتے ہیں یا جڑتے ہیں یا سخت ہوتے ہیں یا نرم ہوتے ہیں، یہ ان کا اپنا ذاتی مسئلہ ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت پاکستان ایک بڑے مشکل حالات میں، پوری دنیا ہے، خاص طور پہ ہمارے پڑوسی ممالک کی جو سچویشن ہے، اس سچویشن کے اندر جیسے مریم صاحبہ نے کیا، میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنے کراچی کے دورے کو ملتوی کیا ہے. اسی طرح ہمیں چاہیے کہ چاہے وہ ہم حکومت میں ہمارے وفاقی وزراء ہوں یا کوئی بھی ہو، انہیں بھی احتیاط کرنی چاہیے، کیونکہ جب ہم اس پر احتیاط کریں گے تو عوام کو اس پر عمل کرنے میں آسانی پیدا ہوگی. یہ تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. تو لہٰذا جہاں تک ان کی پگھلنے کا نہ پگھلنے کا، یہ ان کا اپنا معاملہ ہے. جب یہ ضرورت سمجھیں گے بیٹھ جائیں گے، جب نہیں ضرورت سمجھیں گے. لیکن عوام فیصلہ کرے گی 2023 کے اندر کہ ہم نے کتنی کامیابی حاصل کی، ہم نے کس حد تک ڈیلیور کر سکے، نہیں کر سکے. یہ عوام کا فیصلہ ہے اور اس کے انتظار ان کو بھی کرنا چاہیے اور ہمیں بھی کرنا چاہیے. ہمیں اپنی پرفارمنس کو بہتر کرنا چاہیے، انہیں اپنی اپوزیشن کو بہتر کرنا چاہیے. تو میں اس میں تو میرے لیے تو کوئی وہ عید اچنبھے کی الفطر کے بات نہیں بعد ہے. اگر اتحاد دوبارہ سے، جو بڑی جماعتیں ناراض ہوئی ہیں وہ دوبارہ سے PDM میں آ جاتی ہیں اور دوبارہ سے حکومت کے خلاف جلسے جلوسوں کا سلسلہ شروع ہوتا ہے، جیسے کہ اشارہ دیا مریم نواز صاحبہ نے کہ PDM کے جلسے جلوسوں کے بعد حکومت اب تک سنبھلی نہیں ہے، دوبارہ اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر حکومت کہاں کھڑی؟ اچھا، اس کے بعد پھر یہ ہوگا کہ عید الاضحیٰ آ جائے گی، سمجھے نا جواد بھائی. تو یہ چلتا رہے گا، ایسا کوئی اتنا بڑا اس کی بات نہیں ہے. تو انشاءاللہ جو ہے چیزیں بہتر ہوں گی. اور انہیں اپوزیشن ہے، ان کا حق ہے سیاسی، سماجی، اخلاقی، کہ یہ اپوزیشن بھی کریں، مل کے کرنا چاہیں مل کے کریں، الگ الگ کرنا چاہیں الگ الگ کریں. لیکن ہمیں ان سے زیادہ اپنی پرفارمنس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. ٹھیک. کھیلداز صاحب، آپ سن سکتے ہیں. تو میں نے آپ سے سوال کیا تھا کہ پاکستان مسلم لیگ نون میں اگر یہ PTI کے جو باغی ارکان ہے یہ آنا چاہیں تو PMLN انہیں پارٹی میں لے گی، ٹکٹ دے گی؟ میں پہلے بھی آپ کو بتایا کہ یہ لوگ جو ہیں یہ اس کو PTI سے کوئی ہمدردی نہیں کھیلداز صاحب، آپ کی آواز میں تھوڑا پرابلم آ رہا ہے، میں آؤں گا آپ کی طرف، اس کا جواب آپ سے لوں گا. حسن مرتضیٰ صاحب، آپ کیا کہیں گے؟ کیا PDM واقعی وہیں کھڑی ہے؟ عید الفطر کے بعد ہم پاکستان پیپلز پارٹی کو PDM کا حصہ بنتا دیکھیں گے؟ اسی طرح جلسے جلوس ہوں گے، PMLN کے ساتھ بیٹھے گی PDM میں پاکستان پیپلز پارٹی؟ دیکھیں جی، بہت شکریہ جواد بھائی، آپ نے جو کی، اور مجھے لگتا ہے کہ آج آپ کا پینل بھی ہے وہ بڑا مثبت سوچ کے ساتھ ہے. شاید وہ ریٹنگ تو نہ ہو سکے لیکن جو کوئی حقائق ہوئے وہ ضرور عرض کریں گے. کہ جس طرح ابھی آفتاب بھائی نے بات کی اور بڑی وہ مثبت اور اچھی بات تھی کہ اپوزیشن کو متحد ہونا چاہیے، یہ ان کا اندرونی معاملہ ہے. ان کا دل چاہے تو اکٹھے ہو کے سیاست کریں، دل چاہے تو علیحدہ علیحدہ کریں. ہمیں اپنی پرفارمنس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے اور دینی چاہیے. تو یہی سوچ ہماری ہونی چاہیے کہ ہم کس طرح اس ملک کو لے کر چلتے ہیں، کیونکہ اپوزیشن جو ہے اس کا مثبت تنقید کرنا اس کا حق ہے، اور وہ حکومت کی جو خامیاں ہوں، جو کوتاہیاں ہوں، ان کو
सामने लाए और हुकूमत जो है वो अपोजिशन के साथ मिलकर उन्हें रिजॉल्व करने की कोशिश करे। किरदार तो हमारा ये होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर कुछ हकायक ऐसे हैं जिनकी वजह से अपोजिशन को मेरे ख्याल है अपोजिशन करने की जरूरत नहीं महसूस होती, हुकूमत खुद ही अपनी अपोजिशन कर रही होती है। और जिस तरह पिछले दिनों में ये 6-7 रोज तक हमारा मुल्क जो है वो चौंक रहा और एक जमात ने, एक फिका ने पूरे मुल्क को चौंक करके रख दिया, और उस पर जो हुकूमती रद्द अमल था खास करके पंजाब के अंदर कि यहाँ हुकूमत नाम की कोई चीज नजर नहीं आती थी, कोई बुजरा नहीं नजर आते थे, कोई वजीर आला का महसूस होता था कि ये बिल्कुल ही लावारिस और यतीम 12 करोड़ का सूबा है, कि किसी का कोई रिएक्शन नहीं था। सड़कों पर लोग भी मारे जा रहे थे, पुलिस वाले भी मारे जा रहे थे, और फिर हुकूमत का उस पर मौक़िफ़ है कि हुकूमत ने अपने रेट कायम की है। हसन साहब, सवाल ये, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PMLN के साथ PDM के प्लेटफॉर्म पर बैठेगी? जी बिल्कुल जी, PDM के प्लेटफॉर्म पर हमें बैठना चाहिए। मैं बहैसियत एक पॉलिटिकल वर्कर ये जरूर कहूंगा कि हमें बैठना चाहिए। और PDM जो थी वो जिन हालात में हमने बनाई थी, जिन मकासद के लिए हमने बनाई थी, वो बड़े अहम थे। उनको एड्रेस करने के लिए एक मुत्तहिदा अपोजिशन की जरूरत है। उसमें जो हमने जल्दबाजी के फैसले किए, नोटिस दे दिए और ये कर दिया, निकाल दिया, ये सारी चीजें हमें बैठ के इन पे एक अपने इजलास के अंदर ये फैसले करने चाहिए थे, ना कि मीडिया मैसेजिंग करते और वहां से हम कहते जी कि ये हो गया और वो कहते ये हो गया और इस तरह हम शो कॉज दे देंगे, और उसको दूसरी तरफ से फाड़ने पर भी एक एहतजाज के उसको फाड़ दिया। ये सारी चीजें हमें इजलास में बैठ के करनी चाहिए थी। और मौलाना फजल रहमान साहब को मैं कहूंगा कि उन्होंने इन हालात में अपना वो किरदार अदा नहीं कर पाए जो एक वक्त में नवाबजादा नसरुल्लाह करते थे, बीबी शहीद करती थी, और उस वक्त फजल रहमान साहब का किरदार भी जो है वो बड़ा पॉजिटिव और बड़ा एक मानी खेज उनका अंदाज होता था। इस दफा को मुझे ऐसे लगता था कि जैसे कोई जल्दी है कि कुछ को निकाल दो, कुछ को तकसीम कर दो। जिस हालात में उन्होंने ये फैसला किया वहाँ ये तो कोई नहीं बनता था कि एक लॉन्ग मार्च की मीटिंग है, कि लॉन्ग मार्च हम करने जा रहे हैं, डेट अनाउंस हो चुकी है, 2-4 दिन रहते थे, और उसमें उन्होंने का साथ इस्तीफों को लट्ठी कर देना और फिर उस पर शो कॉज नोटिस दे देना। मैं समझता हूँ ये जल्दबाजी का फैसला था, इसे रिव्यू करना चाहिए और PDM को मुत्तहिद भी होना चाहिए। आज वक्त की भी जरूरत है, PDM को मुत्तहिद होना चाहिए। इस पर खेलदार साहब का जवाब भी लेंगे। मुझे ब्रेक पर जाना है और ब्रेक के बाद हम कोरोना वायरस के हवाले से भी बात करेंगे। इसके लिए हिकमत अमली मुरतब की गई है। अपोजिशन हुकूमत पर इल्जाम लगा रही है कि हुकूमत ने ठीक तरीके से मामले को हैंडल नहीं किया KPK और पंजाब में, और हुकूमत का ये मौक़िफ़ है कि अपोजिशन इस अहम मामले पर सियासत ना करे। एक ब्रेक के बाद इस पर बात होगी। वेलकम बैक। कोरोना वायरस पाकिस्तान में कहर ढा रहा है। हमारे पड़ोसी मुल्क भारत का हाल सारी दुनिया के सामने है। वहां पर एक दिन में 4,500 अमवात रिकॉर्ड हुई है। पाकिस्तान में 157 अमवात रिकॉर्ड। कुछ फैक्ट्स हैं जो आपके सामने रखता हूँ। 5,908 नए केसेस एक दिन में रिकॉर्ड हो गए हैं, जो कि अगर हम पिछले 3 से 4 हफ्तों पीछे जाएं तो 2-2.5 हजार केसेस पर डे रिकॉर्ड हो रहे थे, अब 5,000 से बढ़ गए। और कोरोना मरीजों की जो मजबूरी तादाद है वो भी 7,90,000 यानी कि 8 लाख के करीब मजबूरी तादाद पहुंचने वाली है, और केसेस की शरह 11.27% तक पहुंच गई है। हुकूमत की जानिब से कहा जा रहा है कि एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद करें, SOPs को फॉलो करें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से ये मौक़िफ़ सामने आया। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि KPK और पंजाब में जो कोरोना वायरस फैल रहा है इतना ज्यादा, वो हुकूमती नाअहली है। आफ्ताब साहब क्या कहेंगे, क्या हुकूमती नाअहली की वजह से वायरस इतना ज्यादा फैल रहा है पंजाब और KP में? अच्छा देखिए, पहली बात तो ये कि कोई भी हुकूमत हो वो ये नहीं चाहेगी कि उसके अंदर उसकी हुकूमत के दौरान इस किस्म की सूरत हाल हो। हमें एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगाने के बजाय हमें ये अपना एक मुस्बत किरदार अदा करना चाहिए कि हमें इस वबा से कैसे बचना है और अपनी आवाम को कैसे बचाना है, खुद को कैसे बचाना है। देखिए, मेरी ये जिम्मेदारी है कि मैं अपनी हिफाजत करूं और अपने साथ साथ अपने बच्चों की, अपने घर वालों की, जो कि मेरे घर के अंदर बुजुर्ग रहते हैं, उनकी भी हिफाजत करूं।
یہ حکومت کا کام ہے, میڈیا کا کام ہے. آپ لوگوں نے جس طرح اپنا رول ادا کیا, یہ بڑا شاندار رول تھا کہ آپ نے اس موضوع کو 24 گھنٹے 24/7 تک آپ اس کو لے کے چلتے ہیں اور لوگوں کا اویئرنیس دے رہے ہیں. اسی طرح حکومت نے بھی کہا ہے کہ جی کہ آپ جو ہے ان SOPs پر عمل کریں. لیکن اگر ہمارے تاجر حضرات, ہمارے عوام, ہمارے دوسرے لوگ جو ہیں وہ اس مہینے کو ہی آخری مہینہ نہ سمجھیں اور اس کے اندر احتیاط کر لیں, تو اگلے پتہ نہیں کتنے سالوں تو ہم اپنے رمضانوں کو دیکھ سکتے ہیں, انجوائے کر سکتے ہیں, ان کی عبادات سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. لیکن آپ نے دیکھا اس کے برعکس ہو رہا ہے. جتنا کہنے کے باوجود دیکھیں ہم کہہ سکتے ہیں, اب دوسرا حل ہمارے پاس یہی تھا کہ جی ہم سختی کریں, لاک ڈاؤن کر دیں, اور اس پر بھی اگر نہ مانے تو ہم اب فوج تک کو ہم نے انوائٹ کر دیا ہے. لیکن جیسے آج ایک جواد صاحب ایک ویڈیو شیئر ہو رہی تھی کہ آج سحری کی, جو کہ کراچی کے اندر بنس روڈ کے اندر ایک سحری کی ایک ویڈیو جو ہے وہ شیئر ہوئی, اس سے ایسا کہیں لگتا ہی نہیں تھا. ایسا لگتا تھا کہ پتہ نہیں ہم کہاں بیٹھے ہوئے, کون سی ایسی جگہ پر ہے کہ خدا را اگر ایک دن سحری آپ نے باہر نہ کی, گھر پہ کی, احتیاط کے ساتھ کی, تو اس کے کتنے فائدے ہیں. مطلب لیکن لوگوں کو بھی ابھی اویئرنیس کی سخت ضرورت ہے. اور کراچی جیسے شہر, چلے پنجاب یا KP کے یا کہیں یا ریموٹ ایریا کی ہم بات کریں تو ہمیں سمجھ میں آتی ہے کہ جی وہاں پہ شاید اتنا, لیکن کراچی جیسے باشعور شہر کے اندر جب لوگ اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں تو اس کو دیکھ کر دوسرے شہروں کے لوگ بھی کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں یار یہ کوئی ایسی بات ہے, دیکھو کراچی والے تو کوئی خیال نہیں کرتے, تو ہم کیوں خیال کریں. یہ ہماری ذمہ داری ہے ایک دوسرے کا خیال رکھنا. آفتاب صاحب, بلاول بھٹو صاحب یہ کہہ رہے ملک کا وزیر اعظم ہی جب ماسک نہیں پہنتا, وہی احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد نہیں کرتا, تو پھر عوام کیسے SOPs کو فالو کریں. اچھا جواد صاحب, یہ کہنے کی باتیں ہیں, وہ ماسک پہنتے ہیں, لیکن جب ایک اسٹیج پر جاتے ہیں, کسی ایک جگہ پہ کھڑے ہوتے ہیں, تو اب جیسے آپ بھی چینل کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, آپ نے بھی یقیناً ماسک لگاتے ہوں گے, لیکن اب جب چینل پہ بیٹھے تو ماسک اتار لیا بات چیت کرنے کے وقت. لیکن ایسا نہیں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بلاول صاحب بھی صرف لگائے رکھتے ہیں, یا بلاول صاحب بھی ہر ایک کرنے کی کوشش کرتا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ عوام کی زیادہ ذمہ داری ہے کہ دیکھیں اگر میں بیمار ہوں گا تو میری بیماری سے پرائم منسٹر کو تو فرق پڑے یا نہ پڑے, بلاول صاحب کو فرق پڑے نہ پڑے, مجھے میرے گھر والوں کو ضرور پڑے گا. بالکل ٹھیک ہے, آپ کو پوائنٹ آیا سر. کھیلدار صاحب, آپ متفق ہیں بلاول صاحب کے اس پوائنٹ سے کہ پرائم منسٹر خود احتیاط نہیں کرتے ہیں, تو پھر عوام کو کیسے SOPs کی جانب وہ کہیں گے کہ اس کو فالو کریں. اور دوسرا, فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن معاملے پر سیاست کر رہی ہے. کیا آپ لوگ سیاست کر رہے ہیں اس اہم معاملے پر؟ دیکھیں, پہلے تو میں جو بھارت میں یہ وبا جس طرح پھیلی ہے, جو نقصانات انسانی جانوں کا ہوتا ہے, ہم دعا گو ہے رب سے کہ کہیں پہ بھی اگر اس دنیا میں یہ اس طرح کی وبا سے یہ ملک سفر کر رہا ہے یا کوئی عوام سفر کر رہی ہے, تو ہم سب کے لیے دعا گو ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کے لیے خیر کرے. بات یہ دیکھیں, حکومت وفاق ہو یا صوبہ, یہ اس میں ایک صوبے کی ایک شہر کی دوسرے شہر کا معاملہ نہیں, یہ پورے ملک کا مسئلہ ہے. میں تو حیران ہوں کہ یہی حکومت تھی جو کافی وقت پہلے سے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بڑا کنٹرول کر لیا ہے. عمران خان کی جو ساری کامیابی ہے وہ کرونا پہ آ کے انہوں نے بتانا شروع کر دی. اب خود یہ کنفیوز ہے کہ نہ SOP خود کرتے ہیں, نہ کروانے کے لیے کوئی ان کے پاس اسٹریٹجی ہے. اب انہوں نے فوج کو انوالو کیا ہے کہ وہ کریں, مگر جب تک آپ خود نہیں کریں گے, وزراء نہیں کریں گے, حکومت کے جو ان کے پروگرام ہیں, پریس کانفرنس ہیں, خود کچھ نہیں کریں گے, تو آپ نیچے بھی یہ ٹریول نہیں ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں اس کرونا کی وبا میں خود حکومت جو ہے انہوں نے لوگوں کو گمراہ کیا, اور عوام کو انہوں نے کبھی لاک ڈاؤن کی مخالفت کی, کبھی حمایت, مطلب ابھی کہہ دیں کہ SOP کریں. تو بات یہ ہے کہ لاک ڈاؤن کرنا پڑے گا. میں سمجھتا ہوں لوگ اس طرح جب باہر نکلتے ہیں, ہجوم میں ہوتے ہیں, لوگ کم سوچتے ہیں, کیونکہ وہ ہمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہماری لیڈرشپ کیا کر رہی ہے. تو میں تو اس مسئلے کا حل لاک ڈاؤن سمجھتا ہوں. دنیا نے لاک ڈاؤن کر کے اب کھلنا شروع کیا ہے, اور ہم آج بھی وہیں کھڑے ہیں اس چکر میں کہ SOP کس طرح عمل ہو, لاک ڈاؤن ہو نہ ہو. تو ہمیں سنجیدگی سے اس معاملے کو دیکھنا چاہیے. تمام سیاسی پارٹیوں کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ قومی اور ملک کا مسئلہ ہے, کسی ایک پارٹی کا یا ایک فرد کا مسئلہ نہیں ہے. تو اس پہ بجائے کہ پوائنٹ اسکورنگ کے مل بیٹھ کر سوچنا چاہیے. اور آج شہباز شریف صاحب کا بیان جو آیا ہے وہ بھی بڑا اہم ہے. انہوں نے عوام کو اپیل کی ہے. پہلے بھی جب وہ لندن سے آئے تھے, حکومت کو اس کے لیے انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, مگر حکومت اپوزیشن کو کوئی بات سنتی نہیں ہے, مثبت ہو یا اصلاحی تنقید ہو. حکومت چاہیے کہ اپوزیشن لیڈر اور باقی پارٹیوں سے بھی اور باقی صوبوں سے بھی افہام تفہیم سے یہ معاملہ ہونا چاہیے.
کل ہم اتنا نقصان جو ہے یا اتنی ہماری کیپیسٹی نہیں ہے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی کہ ہم اس کو فیس کر سکیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ دنیا نے اس پہ کنٹرول شروع کر لیا ہے تو ہم کیوں آج بھی بالکل پاکستان میں بھی صورتحال اتنی خوشکن نہیں ہے. 90% آکسیجن جو پاکستان میں ہے جو ہاسپٹلوں میں اس میں 90% استعمال اب ہو رہی, صرف 10% رہ گئی ہے. اور یہی فواد چودھری صاحب نے بھی آج کہا. حسن مرتضیٰ صاحب, شہباز گل صاحب نے بلاول بھٹو صاحب کو جواب دیا. انہوں نے کہا کہ چند ہفتوں پہلے تک کراچی میں زیادہ مثبت شرح ہوتی تھی کیسز کی. اس پر آپ کیا کہیں گے؟ اگر پنجاب اور کے پی میں اس وقت مثبت کیسز کی شرح زیادہ ہے تو اس میں حکومتی نااہلی ہو گئی. بالکل جی, شہباز گل صاحب کی دراصل کوئی ذمہ داری نہیں عائد ہوتی ان پہ جی. وہ نہ تو الیکٹڈ آدمی ہے, نہ ان کی کوئی کانسٹیٹوئنسی ہے, نہ ہی ان کا کوئی ماسٹر کے ساتھ تعلق ہے, نہ ہی انہوں نے خصوصی برائے وزیر اعظم تو ہے نا. سر گزارش یہ ہے کہ اب آپ کے سامنے 2 منتخب لوگ بیٹھے ہیں. میں نہیں کہتا کہ یہ حکومتی بس کی بات ہے کہ وہ اس کو کنٹرول کر لیں, لیکن جہاں تک پبلک کی ذمہ داری ہے اس سے دگنی ذمہ داری حکومت پر عائد ہوتی ہے کہ وہ اویئرنیس کمپین چلائے, وہ لوگوں پہ قانون نافذ کریں, کیونکہ قانون موجود ہیں, وہ قانون نافذ کریں, لوگوں سے زبردستی بھی ایس او پیز پہ عمل درآمد کروائیں. یہ حکومتی ذمہ داریاں ہیں. ابھی آفتاب صاحب کراچی کی مثال دے رہے تھے تھوڑی دیر پہلے, بنس روڈ کی. سندھ میں تو پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, اس پر پھر کیا موقف ہوگا آپ کا؟ میں کوئی انہیں بیل آؤٹ نہیں کر رہا پیپلز پارٹی کی حکومت کو. پیپلز پارٹی کی حکومت کی بھی ذمہ داری بنتی ہے. جہاں بھی ایسا ہو رہا ہے وہ غلط ہو رہا ہے. ہمیں اس پہ یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ہم سیاست نہیں کریں گے. ہمیں سیاست یقیناً کرنی چاہیے, اس ایشو پہ بھی کرنی چاہیے, لیکن مثبت کرنی چاہیے. سیاست کو ہم لوگوں نے گالی بنا دی ہے کہ جی ہم سیاست نہیں کریں گے, ہم سیاست نہیں کریں گے. ہم سیاست کریں گے لیکن پازیٹو سیاست بھی تو کی جا سکتی ہے نا. یہ پیپلز پارٹی کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ سندھ اور کراچی کے اندر حالات کو قابو کرنے کے لیے, بہتر بنانے کے لیے قوانین پہ عمل درآمد کروائے, ایس او پیز پہ عمل درآمد کروائے. اور اسی طرح ہی پنجاب میں بھی بنتی ہے. یہاں صرف ہمیں افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ یہاں پر حکومت نام کی کوئی چیز نہیں ہے. خدارا آ کر آفتاب بھائی بھی دیکھیں, کیلداد صاحب بھی آ کر دیکھیں, یہاں پہ حکومت نہیں ہے, یہاں پر کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. میں آج گیا ہوں ویکسین سینٹر پہ اپنے چنیوٹ شہر کے اندر, اور ویکسین سینٹر بند تھا. انہوں نے کہا جی یہ اب رات 8 بجے کھلے گا اور رات 12 بجے تک رہے گا. جہاں پر یہ حالات ہیں کہ لوگ ابھی ویکسین کرانے نہیں جا رہے. آج تک کوئی اس پہ ہماری حکومت کی طرف سے اویئرنیس کمپین نہیں چلائی گئی کہ یار ویکسین ضروری ہے. بلکہ یہاں کی حسن مرتضیٰ صاحب نے خود ویکسینیشن کروائی, وفاقی وزراء ویکسینیشن کروا رہے ہیں, اور میڈیا کے سامنے ویکسینیشن کروا کے یہ اویئرنیس پروگرام کا حصہ ہوتا ہے, بتا رہے ہیں کہ آپ لوگ بھی ویکسینیشن کروائیں. اب عوام اگر خود ویکسینیشن نہیں کروانا چاہ رہی. سر اس کے ساتھ ساتھ وزیر صحت پنجاب کا بیان بھی آپ نے دیکھا ہوگا جس میں انہوں نے کہا کہ ہم نے ویکسین دی ہے, یہ مضر صحت ہے. یہ ان کا بیان وہ کافی پہلے کا بیان ہے اس وقت. اب ویکسینیشن تو سب کروا رہے ہیں, اب تو ہو رہی ہے, اب تو اس طرح کا کوئی اسٹیٹمنٹ سامنے نہیں. صاحب کی ویکسینیشن کے بعد کا یہ بیان ہے جی. یہ خان صاحب نے جب ویکسینیشن کروائی ہے اس کے بعد کا یہ بیان ہے جو میں عرض کر رہا ہوں جی. فردوس عاشق امان صاحب دیکھ لیں, ڈیٹ اور ٹائم دیکھ لیں, یہ حقیقت ہے. لیکن میں یہاں یہ نہیں کہتا کہ حکومت, کوئی بھی حکومت ہو, وہ یہ چاہتی ہو کہ لوگ کرونا سے مر جائیں اور اس کے لیے کوئی کرائسس پیدا ہو. مگر یہ ساتھ ساتھ کہنا بھی ضروری ہے کہ ہماری پنجاب کے اندر جو حکومت ہے وہ نہ ویژنری ہے, نہ ان کو ادراک ہے ان معاملات کا, نہ ان کے پاس تجربہ ہے. وہ خود کہہ چکے ہیں کہ میں انڈر ٹریننگ ہوں, مجھے پتا کچھ نہیں ہے, میں سیکھ رہا ہوں. یہ سیکھنے میں 12 کروڑ کا صوبہ جو ہے وہ کہیں دیر نہ کر بیٹھے. ہم بہت شکریہ. ٹھیک ہے, بریک لیں گے اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے. مہنگائی کا جن بے قابو ہو گیا ہے, حکومت اعلانات کر رہی ہے, دعوے کرتے ہیں, وعدے بھی کیے جاتے ہیں, لیکن رمضان المبارک کے مہینے میں سستے رمضان بازار میں بھی منافع خوروں کو حکومت نہیں روک پا رہی ہے. ایک بریک کے بعد اس پر بات ہوگی. ویلکم بیک. رمضان المبارک کا مہینہ ہے. آٹا اور چینی کے لیے یہ جو بنیادی اشیاء ضروریہ ہے, ان کی دستیابی کے لیے عوام, ان کی فراہمی کے لیے عوام
लंबी लंबी लाइनों में लग रहे हैं, कभी अंगूठों पर निशान लगाकर, कभी शनाख्ती कार्ड दिखाकर चीनी और आटे का हुसूल उनको हो रहा है। इसके लिए हुकूमत की जानिब से ऐलानात किए गए, दावे किए गए, वादे किए गए, सस्ते रमजान बाजार लगाए गए, लेकिन वहां भी मुनाफाखोर सरगर्म है। खेलदार साहब, हुकूमत की जानिब से तो ये कहा जा रहा है कि हम रिलीफ दे रहे हैं, जो यूटिलिटी स्टोर्स हैं, जो सस्ते बाजार लगाए गए हैं, वहां पर चीनी की फरामी 65 रुपए फी किलो मिल रही है, लेकिन अवाम की जो लंबी लंबी लाइनें हैं वो इस बात की गुमाजी कर रही है कि हुकूमत से मामलात कंट्रोल नहीं हो रहे। अपोजिशन इस महंगाई के मामले पर कब अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाएगी? हुकूमत का ये मौक़िफ़ है और एक तासुर भी जा रहा है कि अपने केसेस और खुद को रिलीफ दिलवाने के लिए अपोजिशन इस वक्त की जा रही है, अपोजिशन की तमाम ही जमातों की जानिब से अवामी मफाद पर ना हुकूमत इकदाम कर रही है ना अपोजिशन। देखिए, पहले जो हसन मुर्तजा साहब ने कहा कि इस मुल्क में हुकूमत हमें नजर नाम की चीज कोई नजर नहीं आती, गवर्नेंस नहीं है, और बदकिस्मती ये है कि ये एक ऐसा शख्स बैठा हुआ है जो वजीर आज़म की कुर्सी पे, इन्होंने जब भी नोटिस लिया है उस नोटिस ने अवाम की कमर मतलब तोड़ दी है। मतलब अगर इसने पेट्रोल पे नोटिस लिया तो वो पेट्रोल महंगा हो गया, फिर आटे पे नोटिस लिया तो आटा महंगा हो गया, और चीनी पे नोटिस लिया तो चीनी नायाब हो गई, महंगी हो गई। अब ये जो इसका नोटिस है, पता नहीं क्या इस नोटिस के पीछे है कि ये फिर कहता है माफिया, और वो माफिया सारी कैबिनेट का हिस्सा है, उनके सफ़ों में मौजूद है। तो ये इनका हाल है, मतलब इनकी जो माफियाज हैं। और चीनी आप देखें, जो हम PML की गवर्नमेंट गई थी, 52 रुपए वाली चीनी 120 रुपए तक पहुंच गई है, और इस माफिया को गालियां देते देते चीनी कम होने का नाम नहीं दे रही, और चीनी नायाब हो गई है। लोगों को कोरोना की वबा में भी लाइनों में लगकर चीनी लेनी पड़ती है। ये सब चीजें जो है ना, इनकी नाअहलियत, मतलब इनकी जो नाअहली है, इनकी नालायकी है और ना तजर्बेकारी है, ये सारी चीजें इसमें आती है। यही हमारा बयानिया है कि जब आप सिलेक्ट करके नायल लोगों को बिठाएंगे, 22 करोड़ अवाम का मुल्क उनके हवाले कर देंगे, पंजाब का 12 करोड़ अवाम का सूबा एक नायल शख्स को दे दिया गया है, तो मुझे नहीं समझ में आती कि इन फैसलों से आज हमने क्या हासिल किया है। तो बाकी मुल्क और मुल्क की अवाम जो सफर कर रही है, जो महंगाई है, देखें, अब आप सारे लोग ये कहते हैं कि अपोजिशन क्या कर रही है, मतलब अपोजिशन, सबको उम्मीदें जो है ना अपोजिशन से है, हुकूमत से नहीं है। अब चीनी को कम करना, अपोजिशन को रेट कम नहीं कर सकती, अपोजिशन ने आवाज उठाई है, उठाती रहेगी, मगर वो सारा जो मलबा है वो माफियाज के नाम पे वो अपोजिशन को टारगेट करते हैं। उनकी प्रायोरिटी नहीं है कि चीनी कम हो, आटा कम हो, सस्ता हो, उनकी प्रायोरिटी ये है कि इनसे इंतकाम कैसे लेना है, और उस इंतकाम के नाम पे जो उनकी नाअहली है उसको छुपाना भी है। तो ये सारे काम हुकूमत को करने हैं, जो मैं समझता हमें इस हुकूमत से उम्मीद नहीं है। ये एक दिन जो भी आए बैठे होंगे, भारी होगा इस मुल्क के अवाम के लिए और मुल्क के लिए। हसन साहब, इतना ज्यादा जो रद्द-ए-अमल अपोजिशन का महंगाई पर, ये जो चीनी और आटे की लंबी लंबी कतारें हैं, शनाख्ती कार्ड का हुसूल के बाद चीनी और आटा मिल रहा है, अंगूठों पर निशानात लगाने के बाद चीनी मिल रही है, सस्ते रमजान बाजारों में भी हुकूमत की जानिब से जो मुनाफाखोर हैं उनको रोकने के लिए इक़दाम किए गए, लेकिन वो नाकाफी नजर आ रहे हैं। इस पर इतनी आवाजें अपोजिशन नहीं उठा रही जितना अपोजिशन को अवामी मफाद के लिए बात करनी चाहिए। देखिए जी, अपोजिशन तो मेरा ख्याल में जितना अपोजिशन चीख कर कह रही है, शायद ही पाकिस्तान की तारीख में कभी भी अपोजिशन ने इतने एहतजाज किए हो, इतना उन्होंने शोर शराबा डाला हो। मेरा एक सवाल है हुकूमत से कि 5.5 अरब से 5.5 अरब कोई एक पीपल्स पार्टी का प्रोटेस्ट जो चीनी की बढ़ती कीमतों के लिए हुआ हो, आटे की अदम दस्तयाबी के लिए हुआ हो, मौजूदा हुकूमत के खिलाफ? मेरी सारी तकारीर निकलवा ले असेंबली के अंदर। मैं हर रोज चीख कर कहता हूँ। अब जहाँ 3-3 महीने तक इजलास ही ना हो, हमारे पास कौन सा फोरम है? कोई मेरा टॉक शो निकाल लें जिसमें मैंने ना चीख के कहा हो कि यार महंगाई हद से बढ़ गई है, चीनी नहीं मिल रही, गंदम जो है, अब मैं आज आपके सामने कह रहा हूँ कि गंदम जो है वो हमारे पास मेरा ख्याल है कि ये 3000 तक जाएगी। हम इसे रोक नहीं पाएंगे, क्योंकि सिंध के अंदर 2000 रेट हो और पंजाब के अंदर
1800 रुपए रेट हो तो क्यों नहीं स्मगल होगी गंदम? गंदम स्मगल हो जाएगी और यहाँ पे शॉर्टेज होगी। मैं कहता रहा कि चीनी आने वाले दिनों में चीनी जो है वो 130 रुपए की होगी, और आज भी आप देख लें आके 110 रुपए की मिल रही है चीनी। तो ये सारी चीजें जो हैं अपोजिशन की निशानदेही के बावजूद जो है वो नापैद होती जा रही हैं, वो मिल नहीं रही। और हुकूमत जो है वो सिर्फ और सिर्फ उनको हम छोड़ेंगे नहीं, हम अंदर कर देंगे, हम उल्टा लटका देंगे, हम एनआरओ नहीं देंगे, इस तरह हुकूमतें नहीं चलती। हुकूमतें जहाँ एनआरओ देना होता है वहाँ देते नहीं है। ये अब पंजाब हुकूमत को एनआरओ नहीं दिया ये टीएलपी के मसले के ऊपर, ये एनआरओ ही था। बाकी और भी आप कई एनआरओ देख लें। हुकूमत तो कह रही है रियासत के रेट को हमने कायम करके दिखाया। कहाँ पे कायम हुआ? वो सारे लोग, इतने लोग मर गए, उसका जवाब दे कौन है? वो पुलिस का मरे, वो टीएलपी का मरे, दोनों तरफ हमारे बहन भाई मरते रहे हैं, हमारे बच्चे शहीद होते रहे हैं, कौन जिम्मेदार है उसका? आज उनकी बात ही कोई नहीं हो रही। सारे बंदे भी रिलीज हो रहे हैं जी, एग्रीमेंट हो गया है जी, ये हो गया, फलां हो गया है जी, नजरबंदियां खत्म हो गई हैं। ये सारी चीजें जो हैं ये आप अगर सामने रख कर बात करेंगे तो ये हुकूमती नाअहली और नालायकी के जुमरे में आती हैं। हुकूमत के पास हुकूमत की गुड गवर्नेंस तो आप देख नहीं रहे कि चीनी और आटा माफिया के कितने दिन से इंक्वायरी होकर और वो सारा कुछ उनके पास पड़ा है, क्या कार्रवाई हुई है आज तक? किसी ने कोई पूछा नहीं है। ठीक है, हसन मुर्तजा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, खेलदास कुरस्तानी साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद थे। आप दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम आपने देखा, अपोजिशन का एक बार फिर से बनता इत्तेहाद, और अवामी परेशानी अगर गुस्से में तब्दील हो गई तो हुकूमत के लिए परेशानी यकीनन बढ़ जाएगी, और आम आदमी की बुनियादी जरूरियात को पूरा करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।